कीजिए और कलाम से। सदर मोहतरम, शौराए करम और बेनिया बाग के सभी मौजूद सामईन हजरात, 2 साल बाद हाजिर हुई हूँ, लेकिन आप सबकी मोहब्बतें मुझे हमेशा याद रहती हैं और आज भी याद है। वही वजह है कि मेरे बड़े भाई अशफाक मेमन साहब का हुक्म, आज मैं आप सबके दरमियान हूँ। चंद क़तात पेश करूँगी, उसके बाद एक नई गज़ल के चंद शेर, बाद में आप हज़रात का हुक्म जैसा आप कहेंगे इंशाल्लाह मैं सुनाऊंगी। पहले 4 मिसरे समाप्त कीजिएगा, दुआएं चाहती हूँ। जिंदगी का पयाम लाई हूँ, रोशनी का कलाम लाई हूँ, है गुजारिश कबूल कर लीजिए, मैं अदब का सलाम लाई हूँ। बहुत अच्छे अंजुम साहिबा, वाह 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 वाह। मैं अदब का सलाम लाई हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया कि अभी भी वही मोहब्बत आप अंजुम की शायरी से करते हैं जो पहले क्या करते थे। 4 मिसरे और सुनेगा। सारे मंजर बदल गए होंगे, एक एक मिसरे को ध्यान से सुनेगा, तवज्जो से सुनेगा। अंजुम 2 साल बाद आई है, देखिएगा। सारे मंजर बदल गए होंगे, आप हद से निकल गए होंगे, आग इतनी कहाँ थी फूलों में, हाथ शबनम से जल गए होंगे, हाथ शबनम से जल गए होंगे। 4 मिसरे और सुनाती हूँ, बहुत आसान है, आप सबको नस करती हूँ। इन दिनों मैं पढ़ रही हूँ, मुझे अच्छे लग रहे हैं, देखिएगा आप। ये किसी नाम का नहीं होता, ये किसी धाम का नहीं होता, प्यार में जब तलक नहीं टूटे, दिल किसी काम का नहीं होता, दिल किसी काम का नहीं होता। शुक्रिया आप लोगों का, बहुत बहुत शुक्रिया जरा नवाजी का। 4 मिसरे और सुनाती हूँ, मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, अल्लाह करे आप लोगों को भी अच्छे लगे। इनायत। गम की उलझी हुई लकीरों में, सुनेगा तवज्जो से। गम की उलझी हुई लकीरों में अपनी तकदीर देख लेती हूँ, आईना देखना तो भूल गई, तेरी तस्वीर देख लेती हूँ, तेरी तस्वीर देख लेती हूँ। इसके बाद देखिए, वक्त का तकाजा है, सबको पढ़ना है। एक बार मैंने सुनाया, आपने बहुत तवज्जो से सुना, बहुत बहुत शुक्रिया। इन दोनों एक नई गज़ल सुनाती हूँ आप लोगों को, मतलब खास तौर से सुनेगा, ताइस से भी तवज्जो चाहती हूँ। अपनी कहानी क्यों अब भी अधूरी है, अपनी कहानी क्यों अब भी अधूरी है, अपनी कहानी क्यों अब भी अधूरी है, चांद भी पूरा है, रात भी पूरी है, चांद भी पूरा है, रात भी पूरी। जिस तरीके से मतलब आप लोगों को सुनना चाहिए था, लेकिन फिर से पढ़ती हूँ। अपनी कहानी
चांद भी पूरा है, रात भी पूरी है। और गजल का ये शेर आप सब समझेंगे। सच्ची मोहब्बत में आती है ये मंजिल, सच्ची मोहब्बत में आती है ये मंजिल, सच्ची मोहब्बत में आती है ये मंजिल। जितनी थी नजदीकी उतनी ही दूरी है, जितनी थी नजदीकी उतनी ही दूरी है। और एक शेर जिस अंदाज के लिए अंजुम मशहूर है या बदनाम है, आप सब जानते हैं। ये शेर सुने आप लोग। मैं तेरी यादों की शाल को ओढ़े हूँ, मैं तेरी यादों की शाल को ओढ़े हूँ, मैं तेरी यादों की शाल को ओढ़े हूँ। शाम है अब शिमला, रात मसूरी है, शाम है अब क्या कहने, रात मसूरी है। गजल का एक शेर और सुनाती हूँ, समात फरमाइएगा। बैनिया बाग का मुशायरा है, यहाँ शेर के बारे में कुछ कहना, शेर की कीमत कम करना होगा। मैं ये शेर सुनाती हूँ। शाम है अब शिमला, रात मसूरी। अब तवज्जो से सुनेगा। रात ढले छत पर मेरी चला आए, रात ढले छत पर मेरी चला आए, रात ढले छत पर मेरी चला आए। चांद से कहना कुछ काम जरूरी है, चांद से कहना कुछ काम जरूरी है। चांद भी पूरा है, रात भी पूरी। अरे अंजुम साहिबा, अरे नहीं नहीं, मैं अभी तो ठीक है, आप हज़रात का हुक्म है तो मैं, अच्छा साहब आप गीत के लिए हुक्म दे रहे हैं तो मैं गीत सुना देती हूँ। एक नया गीत मैं सुनाती हूँ आप लोगों को। अब देखिए आप, एक गजल के लिए मुझे हुक्म है, 2 साल बाद आई हूँ। हर शायर मेरा छोटा बड़ा भाई आके कहता है कि राहत साहब और अंजुम रहबर आज साथ साथ बैठे हुए हैं, बहुत खुशी है, लेकिन वजह कोई नहीं बता रहा है। सब जानते हैं वजह। खैर एक गजल सुनाती हूँ, मैं बताती हूँ, सुनो। अर्ज करती हूँ मैं। और तो कुछ भी नहीं पास निशानी तेरी, सुनेगा मतलब। और तो कुछ भी नहीं पास निशानी तेरी, और तो कुछ भी नहीं पास निशानी तेरी, और तो कुछ भी नहीं पास निशानी तेरी। देखती रहती हूँ तस्वीर पुरानी तेरी, देखती रहती हूँ तस्वीर पुरानी तेरी। अब एक ये शेर मैं राहत साहब को नज़्म कर रही हूँ, अब आप सुने, वजह बता रही हूँ। लड़कियां और भी मंसूब तेरे नाम से हैं। लड़कियां लिखा है, वैसे मैंने औरतें लिखा था, लेकिन लड़कियां अच्छा लगता है। लड़कियां और भी मंसूब तेरे नाम से हैं, लड़कियां और भी मंसूब तेरे नाम से हैं, लड़कियां और भी मंसूब तेरे नाम से हैं। क्या कोई मेरी तरह भी है दीवानी तेरी, क्या कोई मेरी तरह भी है दीवानी तेरी, क्या कोई मेरी तरह भी है दीवानी तेरी। अगला शेर और सुनाती हूँ, सुनाऊं। क्या कोई मेरी तरह भी है दीवानी तेरी। एक शेर और सुनाती है अंजुम। मैं अगर होठ भी सी लूं तो मेरी खामोशी, समात फरमाए आप हज़रत। मैं अगर होठ भी सी लूं तो मेरी खामोशी, मैं अगर होठ भी सी लूं तो मेरी खामोशी, मैं अगर होठ भी
खामोशी सारी दुनिया को सुना देगी कहानी तेरी, सारी दुनिया को सुना देगी कहानी तेरी। एक गजल का अच्छा शेर सुनाना चाहती हूँ, समाअत कीजिएगा। और ये शेर भी मैं राहत को नज़्म करती हूँ। मेरे फूलों में महकता है पसीना तेरा। सुनेगा शेर। मेरे फूलों में महकता है पसीना तेरा, मेरे फूलों में महकता है पसीना तेरा, मेरे हाथों में खनकती है जवानी तेरी, मेरे हाथों में खनकती है जवानी तेरी। और गजल का आखिरी शेर और सुन लीजिएगा अंजुम का ये शेर। राजमहलों में कनीजों का रहा है कब्जा। डॉक्टर साहब तवज्जो जाती है शेर पे, देखिएगा क्या कहने। राजमहलों में कनीजों का रहा है कब्जा, राजमहलों में कनीजों का रहा है कब्जा, राजमहलों में कनीजों का रहा है कब्जा। और जंगल में भटकती रही रानी तेरी, और जंगल में भटकती रही रानी तेरी, और तो कुछ भी नहीं पास निशानी तेरी। शुक्रिया आप लोगों। अरे भाई अंजुम साहिबा, गीत सुनाना क्या चाहती हूँ, फैसला करना चाहती हूँ। बैनिया बाग का मुशायरा हिंदुस्तान का वो मुशायरा है जहाँ सुनने वाले भी बहुत अच्छे होते हैं और आप बड़े बड़े शायरों को बुलाते हैं। आप मेरी बात तो मत करना, समझ जाएंगे आप। दिल का कहना मान कर इकरार मत करना, दिल का कहना मान कर इकरार मत करना, दिल का कहना मान कर इकरार मत करना। मैं करके बचताई हूँ तुम प्यार मत करना, मैं करके बचताई हूँ तुम प्यार मत करना। अब बंद सुन लीजिएगा। प्यार की बस्ती में है, आप अशफाक भाई से पूछ लीजिएगा उस शायरा का नाम। प्यार की बस्ती में है गम की दावेदारी, प्यार गले का फंदा, प्यार है पत्थर भारी। प्यार को प्यार किया तो जाना, प्यार बुरी बीमारी, प्यार से बचकर रहना जान अगर हो प्यारी। प्यार है आग का दरिया, दरिया पार मत करना। मैं करके बचताई हूँ तुम प्यार मत करना, मैं करके बचताई हूँ तुम प्यार मत करना। अगला बंद और सुन ले, मैं पढ़ नहीं पा रही हूँ लेकिन लफ्जों पर ध्यान दें, आप देखिएगा। प्यार कठिन रास्ता है मेरा कहना माने, चारों ओर है जंगल चारों ओर चट्टाने। प्यार को यार न जाने, प्यार को दुश्मन माने। आज कहाँ चलती है रिश्तों की दुकानें, लुट जाओगे तुम ये कारोबार मत करना। मैं करके बचताई हूँ तुम प्यार मत करना, मैं करके बचताई हूँ तुम प्यार मत करना। शुक्रिया आप लोगों। एक अरसे बाद आपने अंजुम रहबर को सुना, हालांकि जितना जी लगा के उन्हें सुनाना चाहिए था शायद नहीं सुनाया। मैं भी चाहता था कि वो कुछ और पढ़ें लेकिन वक्त कम है। झील अच्छा है, कमल अच्छा है, जाम अच्छा है। झील अच्छा है, कमल अच्छा है, जाम अच्छा है, उसकी आंखों के लिए कौन सा नाम अच्छा है। यहाँ से शायरी शुरू हुई थी जब अंजुम रहबर साहिबा ने
अपनी आखिरी गजल पढ़ी, ये उस जमाने की बात है। और अब आकर के जब ठहराव आया तो ये शेर कहा उस शायर ने कि जिंदगी क्या है खुद ही समझ जाओगे, बारिशों में पतंगें उड़ाया करो। ये जिंदगी का दोनों रूप, इस दोनों रूप को समझना और नतीजा निकालना और शायरी के हवाले कर देना, ये मामूली काम नहीं है। ये उस शख्स का कारनामा है जिसने अपनी जिंदगी मुसव्वरी और पेंटिंग से मकबूल फिदा हुसैन की सरपरस्ती में आज से 35 बरस पहले इंदौर में शुरू किया था। उसके बाद वो यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर भी रहा, उसने पीएचडी भी की, आधे दर्जन से ज्यादा उसकी किताबें हैं। सारी उर्दू दुनिया पर एक घटा बन के वो शख्स छाया हुआ है। फिल्मों में 36 फिल्मों में वो शख्स गाने लिख चुका है, जिसमें शायरी के मेयार को बाकी रखा है। इन सब के बावजूद पूरी दुनिया के मुशायरों में जो इज्जत, जो एहतराम और प्यार उसे हासिल है, वो मुश्किल से लाखों में किसी एक को हासिल होता है। ये प्यारा शख्स जिसने अपनी सलाहियतें रोशनी की शक्ल में लोगों के दिमागों में भर दी हैं, इस प्यारी शख्सियत का नाम है डॉक्टर राहत इंदौरी। तालियों से इस्तेमाल। और थोड़ा सा राहत भाई की किताब जिसकी रस्म इजरा यहाँ हुई है, नाराज, वो किताब आप आफाक हैदर साहब से हासिल कर सकते हैं अभी, और जिस सीडी के रस्म इजरा हुई है वो भी आप हासिल कर सकते हैं, दोनों। अस्सलाम वालेकुम। मैं चंद अशार आपकी खिदमत में पेश करूंगा। बहुत से लोग इस उम्मीद पर होंगे कि शायद जो घरेलू बातें यहाँ पर हो गई उसका मैं जवाब दूं, तो मैं नहीं दूंगा, इसलिए कि जवाब मैं घर जाके दूंगा। और दूसरी बात ये दोस्तों कि मर्दों की कुछ छोटी मोटी कमजोरियां तो होती हैं। जितने यहाँ लोग हैं मैं समझता हूं कि सब ने इश्क किए होंगे। लड़कियां और भी मंसूब तेरे नाम से हैं। यहाँ पर जितने लोग हैं सबके साथ कोई ना कोई जरूर मंसूब होगा। किसी ने यूं कहा है ना कि यूं तो हर फूल पे लिखा है कि तोड़ो मत, दिल मचलता है तो कहता है कि छोड़ो मत। अभी ना जाने क्या क्या कहा है मेरे सभी दोस्तों ने। कल पता जब अभी भाई मंजर भी कह रहे थे कि कल का दिन खैरियत से गुजर गया, किसी पहले भी कहा कि 17 अक्टूबर गुजर गई। पता नहीं 17 अक्टूबर को यहाँ क्या होने वाला था। मैं इत्तेफाक से हिंदुस्तान में नहीं था। परसों रात को एक मुशायरा था बहरीन में, अरब में, वहाँ था। तो वहाँ पर मुझे ये कहा गया पाकिस्तानी कुछ हजरात ने कि राहत साहब आपके मुशायरों के, हिंदुस्तान के मुशायरों के कैसेट्स और वीडियो कैसेट्स, ऑडियो कैसेट्स हम सुनते हैं, तलवारबाजी के अलावा कुछ होते ही नहीं है। इश्क खत्म हो गया आपके यहाँ, रोमांस आपकी शायरी से गायब होता जा रहा है। जो भी आता है वो नारेबाजी की शायरी करके चला जाता है। तो मैंने कहा नहीं, ऐसा नहीं, आज मैं रात भर इंशाल्लाह आपको रोमांस सुनाऊंगा। तो 2-4 शेर आपको सुनाता हूँ, इसलिए कि बहुत रोमांटिक मूड है। उसके बाद सुने साहब, देखिए प्रमोद भाई, मजा लेना और बीच में सीधे बैठ, पहले सीधे बैठ, सीधे बैठ। क्या घर में बैठा है क्या? शायरी सुनने आया बेटा, शायरी सुनने आया। सुने के जुबान तो खोल, नजर तो मिला, जवाब तो दे। जुबान तो खोल, नजर तो मिला, जवाब तो दे। मैं कितनी बार लुटा हूं, मुझे हिसाब तो दे। मैं कितनी बार लुटा हूं, मुझे हिसाब तो दे। और सुने के तेरे
بدن کی لکھاوٹ میں ہے اتار چڑھاؤ. کیا مزہ لے لو یارو, مزہ لے لو, یہ بہت کم موقع ملتا ہے, مزہ لے لینا. میں کتنی بار لٹا ہوں مجھے حساب تو دے, تیرے بدن کی لکھاوٹ میں ہے اتار چڑھاؤ. میں تجھ کو کیسے پڑھوں گا, مجھے کتاب تو دی. میں واہ واہ پڑھوں گا. پرمود بھائی بھی سوچ رہے ہیں کیا ہو گیا. یہ میں سارا ماحول بشیر بدر صاحب کے لیے بنا رہا ہوں. دیکھیے جو کچھ ہوا ہوگا اللہ کا شکر ہے کہ مجھے نہیں معلوم کل کیا ہوا تھا, لیکن میں اسی حوالے سے شعر پڑھتا ہوں. ذرا موڈ بنا دیجیے گا. نہیں شعر بھی اچھے ہیں, پڑھ کے آ رہا ہوں. سنیں دوستوں کے اور ہیں کچھ دن نفرت کے یہ دفتر وفتر سب. مزہ لیجیے گا تھا ماں, یہ کل کا ذکر کر رہا ہوں. اور ہیں کچھ دن نفرت کے یہ دفتر وفتر سب, لاٹھی واٹھی ٹوپی ووپی نیکر ویکر سب. اور ہیں کچھ دن نفرت کے یہ دفتر وفتر. ذرا زندہ ہو کے سنو. اور ہیں کچھ دن نفرت کے یہ دفتر وفتر سب, لاٹھی واٹھی ٹوپی ووپی نیکر ویکر سب. جس دن سے وہ روٹھی مجھ سے روٹھے روٹھے ہیں. جس دن سے وہ روٹھی مجھ سے روٹھے روٹھے ہیں. چادر وادر تکیا وکیا بستر بستر. جس دن سے وہ روٹھی مجھ سے روٹھے, جس دن سے وہ روٹھی مجھ سے روٹھے روٹھے ہیں. چادر وادر تکیا وکیا بستر بستر سب مجھ سے بچھڑ کر وہ بھی کہاں پہلے جیسی ہے. مجھ سے بچھڑ کر وہ بھی کہاں پہلے جیسی ہے. پھیکے پڑ گئے کپڑے وپڑے زیور ویور سا. مجھ سے بچھڑ کر وہ بھی کہاں, مجھ سے بچھڑ کر وہ بھی کہاں پہلے جیسی ہے. تیرا بھی وہی حال ہے کیا؟ مجھ سے بچھڑ کر وہ بھی کہاں پہلے جیسی ہے. پھیکے پڑ گئے کپڑے وپڑے زیور ویور سب. عشق وشق کے سارے نسخے مجھ سے سیکھتے ہیں. ایک صاحب نہیں آئے ہیں, ساگر صاحب, ان کو بھی میرے شعر کا حصہ ہیں. عشق وشق کے سارے نسخے, عشق وشق کے سارے نسخے مجھ سے سیکھتے ہیں. منظر منظر طاہر واہر ساگر واگر. عشق وشق کے سارے نسخے مجھ سے سیکھتے ہیں. یہ تازہ شعر سنا رہا ہوں دوستوں سب میں. عشق وشق کے سارے نسخے مجھ سے سیکھتے ہیں. منظر منظر طاہر واہر ساگر واگر صاحب. تلسی نے جو لکھا اب کچھ بدلا بدلا ہے. دیکھیے اکبر کے زمانے میں تلسی داس جی نے مسجد کے صحن میں بیٹھ کر رام چرتر مانس رچی تھی, لکھی تھی. اس رام چرتر مانس کا کیا استعمال ہو رہا ہے شاعر کی سوچ. طاہر واہر منظر منظر سب. تلسی نے جو لکھا اب کچھ بدلا بدلا ہے. لنکا ونکا راون واور مندر مندر سا. تلسی نے جو لکھا اب کچھ بدلا. تلسی نے جو لکھا اب کچھ بدلا بدلا. لنکا ونکا راون واون بندر بندر. ابھی منظر بھوپالی صاحب نے ایک گیت سنایا تھا, اس میں کسی کا ذکر تھا, میرا خیال ہے پرائم منسٹر کا.
میں نام نہیں لیتا ہوں کسی کا اپنی زبان سے، اس لیے کہ میرے شعروں کی قیمت کروڑوں روپے ہے. میں 2-2 کوڑی کے لوگوں کا نام لے کے اپنی شعر کی قیمت ضائع نہیں کرنا چاہتا. لیکن میں بات پہنچی، اتنے بڑے ملک کا 100 کروڑ لوگوں کے ملک کا جو وزن ہے جن پیروں پر ہے ان کا خود وزن نہیں سمجھتا ہوں. سنیں دوستوں کہ رنگ چہرے کا زرد کیسا ہے. پرمود بھائی شاید مزہ آیا. رنگ چہرے کا زرد کیسا ہے، آئینہ گرد گرد کیسا ہے. رنگ چہرے کا زرد کیسا ہے، رنگ چہرے کا زرد کیسا ہے، آئینہ گرد گرد کیسا ہے. کام گھٹنوں سے جب لیا ہی نہیں پھر یہ گھٹنوں میں درد کیسا ہے. رنگ چہرے کا زرد کیسا ہے، رنگ شکریہ رنگ چہرے کا زرد کیسا ہے، آئینہ گرد گرد کیسا ہے. کام گھٹنوں سے جب لیا ہی نہیں پھر یہ گھٹنوں میں درد کیسا ہے، پھر یہ گھٹنوں میں درد کیسے. دیکھیے اب دوستو، میں 2 غزلیں نہیں سنانا چاہوں گا اسی موڈ میں. بہت بڑھیا. میں نے مشاعرہ، جو لفظ ہے مشاعرہ، اس موضوع پر میں نے تحقیقی مقالہ لکھا ہے، PhD کیا ہے میں نے، ڈاکٹر کی ڈگری میں نے حاصل کی ہے. تو مشاعرے کی نفسیات کو شاید، یا شاید نہ کہوں یقیناً کہوں تو بھی کوئی میں سمجھتا ہوں کہ غلط نہیں، مجھ سے زیادہ اس کی نفسیات کو کوئی نہیں سمجھتا. میں آپ کی محبتوں کے نام اللہ نے بہت راستے کھول رکھے ہیں. روپے، پیسے، عزت، دولت، شہرت، سب کچھ مل گیا. آپ یقین مانیے کہ یہاں ایک اشفاق مہمان بیٹھے ہیں اور آپ کی محبتیں ہیں تو یہاں کھینچ کر لاتے ہیں. ساری دنیا کے مشاعرے میرا انتظار کرتے ہیں، میں آپ کا انتظار کرتا ہوں. یقین مانیے. میں شعر پڑھ رہا ہوں. ہاں بھائی، مزہ آئے کہ شعر پڑھے بھی جائیں اور شعر سنے بھی جائیں. دیکھیے میں آہستہ آہستہ آتا ہوں. دونوں باتیں میں پڑھ کر یہاں گیا تھا. 2 انسانیت کشی کی سب سے بڑی واردات، ایک گجرات اور دوسرا عراق. میرے ساتھیوں نے بھی ذکر کیا. میں پڑھ کر گیا ہوں پچھلے سال کہ قلم والو سیاسی ظلم کی رودات لکھ دینا، قیامت جب بھی لکھنا ہو احمد آباد لکھ دینا. میں یہ سنا کر گیا ہوں آپ کو. 1 برس کے اندر ساری رپورٹس آ جاتی ہیں. 1 برس کے اندر ساری رپورٹ ہمارے سامنے آتی ہیں اور وہ کمیشن یہ کہتا ہے کہ گودرا میں کچھ ہوا ہی نہیں تھا، گودرا میں آگ لگائی نہیں، کوئی کچھ آگ ہی نہیں لگی. یہ صرف خبروں نے ہم تک پہنچا دی. دیکھیے کیا میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ اگر میں سچ کہہ رہا ہوں، آپ کردار ہیں سب، آپ گواہ ہیں سب، آپ شاہد ہیں سب، اور آپ سن رہے ہیں مجھے، آپ سامعین ہیں سب. میں کہتا ہوں کہ جن کا مسلک ہے روشنی کا سفر، جن کا مسلک ہے روشنی کے سفر، وہ چراغوں کو کیوں بجھائیں گے؟ جن کا مسلک ہے روشنی کا سفر، جن کا مسلک ہے روشنی کا سفر، وہ چراغوں کو کیوں بجھائیں گے؟ جن کا مسلک ہے روشنی کا سفر، وہ چراغوں کو کیوں بجھائیں گے؟ اپنے مردے بھی جو جلاتے نہیں، زندہ لوگوں کو کیا جلائیں گے؟ واہ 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 مردے بھی جو جلاتے بھائی، واہ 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 جن کا مسلک ہے روشنی کا سفر، واہ جن کا واہ مسلک ہے روشنی کا سفر، کیا کہنے. وہ چراغوں کو کیوں بجھائیں گے؟ اپنے مردے بھی جو جلاتے نہیں،
जिंदा लोगों को क्या जलाएंगे। वाह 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 वाह। ये मेरे मुल्क का मातम था, एक उस तरफ इशारा जहां कत्ल गारगरी आज भी नहीं थमी है, लेकिन हमारा ईमान अपनी जगह। मायूसी कुफ्र है, जाहिरी जीत पर है खुश। मजा लीजिएगा चारों में सरेगा। बनारस और बनारस वालों, जाहिरी जीत पर है खुश, जाहिरी जीत पर है खुश। तूने गैब की मार कहां देखी है। अरे वाह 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 वाह। जाहिरी जीत पर है खुश, तूने गैब की मार कहां देखी है। जाहिरी जीत पर है खुश, तूने गैब की मार कहां देखी है। तेल के सिर्फ कुएं देखे हैं, तेल की धार कहां देखी। अरे राजा, अरे अरे तेल के सिर्फ कुएं देखे हैं, क्या तेल की धार कहां देखी है। देखिए साहब, मैं इसलिए जरा सा तजब्जुब में हूं कि मेरे बाद जिस शायर को कलाम पढ़ना है वो रोशनियों का और न जाने कौन से मोहब्बतों के साथ साथ जो चीजें होती हैं उन सब का शायर है, बहुत नर्म नाजुक मिजाज। मैं ये जो एक लाउड मूड आपका भी बन गया और मेरा भी बन गया, मैं चाहता हूं कि जरा सा इसको एक उस गजल से जोड़ने की कोशिश करूं, आप भी मजा लें और हम तो खुद जाहिर है उनके फैन हैं। पुराना कर्ज चुकाने में खर्च कर डाली। सुनिए बशीर भाई, वाह वाह। पुराना कर्ज चुकाने में खर्च कर डाली, पुराना कर्ज चुकाने में खर्च कर डाली, तमाम उम्र कमाने में खर्च कर डाली। ये अच्छा है, हाँ ये शेर अच्छा था, ये शेर अच्छा था। देखिए आपका नुकसान हो जाएगा, आपको खुदा की कसम है 20 साल से समझा रहा हूं आप लोगों को, शेर समझने की कोशिश मत करो। जिस दिन शेर समझने की कोशिश करोगे उस दिन नुकसान आपका होगा। आप तो ये तय कर लो कि जब मैं यहां माइक पर खड़ा हूं तो अच्छा शेर है। बिल्कुल, इससे बढ़िया क्या हो सकता। नागवार तो नहीं गुजरा ताहिर। ताहिर को बहुत नागवार गुजरता जब भी आप लोग पसंद करते हैं। मेरा जुमला सुने, मैं अर्ज कर रहा हूं कि पुराना कर्ज चुकाने में खर्च कर डाली, पुराना कर्ज चुकाने में खर्च कर डाली, तमाम उम्र कमाने में खर्च कर डाली। वो डोर जिससे हम आकाश चूम सकते थे, वो डोर जिससे हम आकाश चूम सकते थे, उसे पतंग उड़ाने में खर्च कर डाला। अरे वाह वाह। वो डोर जिससे हम आकाश चूम सकते थे, उसे पतंग उड़ाने में खर्च कर डाली। दोस्तों एक छोटी सी गजल सुने कि सबको रुसवा बारी बारी किया करो, सबको रुसवा बारी बारी किया करो, हर मौसम में फतवे जारी किया करो। हर मौसम में फतवे जारी किया करो, नींदों का आंखों से रिश्ता टूट चुका, अपने घर की पहरेदारी किया कर, अपने घर की पहरेदारी किया करो, अपने घर की पहरेदारी किया करो, अपने घर की पहरेदारी किया करो। कतरा कतरा शबनम गिनकर क्या होगा, दरियाओं की दावेदारी किया कर। कतरा कतरा शबनम गिनकर क्या होगा, दरियाओं की दावेदारी किया करो। दोस्तों ये मेरे दो शेर अगर मैं जिंदा रहा तो अगले बरस तक के लिए मैं तोहफे के तौर पर छोड़कर जा रहा हूं। मेरा याद रखिएगा मेरे ये शेर, वरना हो सकता है मैं दिल का मरीज हूं, पता नहीं कब खबर आ जाए, तो ये समझना कि आखिरी शेर मेरे आपने ये सुने थे। सुने दो। अरे क्या दरियाओं की दावेदारी किया करो, दरियाओं की दावेदारी किया करो। चांद ज्यादा रोशन है,
تو رہنے دو. چاند زیادہ روشن ہے تو رہنے دو. جگنو بھیا جی مت بھاری کیا کر. ارے واہ واہ واہ. چاند زیادہ روشن ہے تو رہنے دو. چاند زیادہ روشن ہے تو رہنے دو. جگنو بھیا جی مت بھاری کیا کرو. اور رات بدن دریا میں روز اترتی ہے. قرآن میں آیا ہے کہ تمہاری عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں. دیکھیے میں غزل بنا لیتا ہوں. چاند زیادہ روشن ہے تو رہنے دو. جگنو بھیا جی مت بھاری کیا کرو. رات بدن دریا میں روز اترتی ہے. اس کشتی میں خوب سواری کیا. میرے شعر پر مشاعرے کے بعد جائیں اور عمل کریں. کا ڈائس خوش قسمت ہے. آپ خوش قسمت ہیں کہ ڈاکٹر بشیر بدر جیسی شخصیت آپ کے اسٹیج پر موجود ہے. ہماری شاعری جدید غزل کی ساری تاریخ، ساری تنقید، سارا تبصرہ نامکمل ہے اگر بشیر بدر کا ذکر نہ کیا جائے. تو اس لیے میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ ڈاکٹر بشیر بدر کو اگر آپ باقاعدہ نہ سن سکے تو یہ آپ کا زیاں ہوگا، آپ کا نقصان ہوگا. آپ جب تک بیٹھیں گے نہیں تب تو آپ کو لگے گا کہ راحت سچ بول کے گئے. میں شعر تو آپ کو سنا ہی رہا ہوں. بس ایک لمحہ اور دے دیں. آج جب آپ تیار ہو جائیں تو تالیوں سے مجھے بتا دیجئے کہ اب تم شروع ہو جاؤ. بہت شکریہ، بہت نوازش. اور دوستو میں اسٹیج پر بھی لوگوں سے گزارش کر رہا ہوں کہ چاہے آپ بیٹھ جائیں گے، تم بیٹھ جائیے وہ بیٹھ جائیں گے خود. آپ شور نہ کریں، ڈاکٹر صاحب کو سنیں. آپ کو ایک بہت صحیح موقع مجھے ملا ایک ایسے راز اور ایسے خوبصورت راز سے جو میرے لیے بھی باعث عزت ہے. اور حضرات آپ سب تعجب کریں گے کہ جب مشرف صاحب اور اٹل جی آئے تھے تو اسی وقت تاج محل کے سائے میں آپ نے اس خاکسار کو دیکھا تھا. تو خدا کی قسم کھا کے میں کہتا ہوں کہ میں وہاں تھا ہی نہیں. اب اگر اجازت دیں آپ تو ان شعروں کو بھی جو آپ نے مجھے وہاں پڑھتے دیکھا تھا اس کو بھی بتا کر کے آج پہلی بار آپ سے اس کی داد لوں. واقعہ یہ تھا کہ بالکل طے تھا کہ جب مشرف صاحب یہاں آئے ہیں تو ان کا گھر ہے وہاں ہم لوگ ٹھہرائے گئے تھے ان کے گھر میں، جو عالی شان گھر. اور پاکستان کے احمد فراز جنگ کے وہاں کا سب سے بڑا اخبار ہے، اس کے ایڈیٹر محمود شام، لاہور کے جاوید اور احمد فراز بھی تھے، اور میں اور آپ کے ملک زادہ منظور ہم سب ایک جگہ ٹھہرائے گئے تھے کہ ہم بھی ساتھ جائیں گے اور وہاں پہلے مشاعرہ ہوگا، یہ لوگ گلے ملیں گے اور تب ہوگا. لیکن وی پی سنگھ صاحب جو ان سے پہلے وزیر اعظم ہیں وہ میرے پاس آئے اور کہنے لگے بشیر سب کچھ بگڑ گیا ہے. پتہ چل گیا کہ جنرل صاحب کہتے ہیں کہ ان کو وہ پاکستان کے صدر صاحب کو کہ کچھ نہیں کریں گے، وہ فوراً چلے جائیں گے. ہم لوگ سمجھ گئے تم ایسا کرو جو پاکستان میں کے شاعر آئے ہیں یہاں وہاں نہ جاؤ، لال قلعے کے سائے میں چھوٹا سا مشاعرہ کر لو. اتنی جلدی میں یقین جانیے کہ آپ جتنے لوگ ہیں اس کے ہم آدھے لوگ جمع تھے. لیکن اب جو آپ نے سین دیکھا اور میرے شعر کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے، اللہ نے یہ مجھے موقع دیا کہ میں اس زیادتی کو یہاں امر کر دوں. آپ نے دیکھا کہ اٹل جی اور مشرف صاحب روشنی میں کھڑے ہوئے ہیں، گلے ملنے والے ہیں. ایسی روشنیاں ڈالی گئی ہیں تاج محل کی کہ لگتا تھا کہ شاہجہاں کی آنکھوں کا نور برس رہا ہے تاج محل پر. اور جیسے یہ دونوں ملے ہیں تو مجھے وہاں کی کٹنگ ٹی وی نے یہ دکھائی کہ میں یہ شعر پڑھ رہا ہوں، وہاں داد دینے والا کون تھا. میں اللہ سے اور آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اس دن جو میرے ساتھ زیادتی ہوئی ان شعروں کو وہاں لگا کے اس کی داد آپ دیں گے. دیکھیے دونوں مل رہے ہیں، میرا ہاتھ اٹھتا ہے اور میں کہتا ہوں کہ یہ سوچ لو. تاج محل کی طرف ہاتھ دکھایا جاتا ہے میرا
یہ سوچ لو اب آخری سایہ ہے محبت. یہ سوچ لو اب آخری سایہ ہے محبت. کہ یہ سوچ لو اب آخری سایہ ہے محبت. اس در سے اٹھو گے تو کوئی در نہ ملے گا. واہ واہ واہ. اس در سے اٹھو گے تو کوئی در نہ ملے گا. اور ایک شعر یوں پھینک کر کے میں جا رہا ہوں جیسے دونوں پر کہ یہ بات میری نہیں مانیں گے. خدا کی قسم کوئی داد واد دینے والا نہیں تھا. اگر یہ میرا سچ ہو, ہندوستان کا سچ ہو, تو آپ کو خدا کی قسم ہر آدمی داد دیجیے گا. یہ کہہ کر کے میں ایسے دکھایا گیا ہوں کہ میں جا رہا ہوں کہ محبتوں میں دکھاوے کی دوستی نہ ملا. محبتوں میں دکھاوے کی دوستی نہ ملا. اگر گلے نہیں ملتا تو ہاتھ بھی نہ ملا. ارے واہ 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 ڈاکٹر صاحب کیا کہنے. محبتوں میں دکھاوے کی دوستی نہ ملا, اگر گلے نہیں ملتا تو ہاتھ بھی نہ ملا. اور اب میں آتا ہوں اس بات پر, ان کا معاملہ ختم ہوا. ایک ہماری دشمن ہے. آج اس مجلس سے کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان ہمارا دشمن نہیں ہے. اور پاکستان بھی سن لے کہ ہندوستان ان کا دشمن نہیں ہے. دشمن ایک ہے. جب ہم ہندو اور مسلمان بن کے ایک دوسرے کو کاٹتے ہیں, پنجابی اور سندھی ایک دوسرے کو کاٹتے ہیں, اس پر میرے ایک شعر کو اس طرح سنیے کہ یہ دونوں پاکستان کے صدر صاحب اور ہمارے وزیر اعظم صاحب یہ سمجھیں کہ آپ نے یہ پیغام بھیجا ہے کہ اصلی دشمن کون ہے. اصلی دشمن کا نام وہ ہے جب ہم ہندو مسلمان بن کر کے خود آگ لگاتے ہیں. اس پر میری غزل کے شعر کو آج نوازیے کہ لوگ ٹوٹ جاتے ہیں ایک گھر بنانے میں. لوگ ٹوٹ جاتے ہیں ایک گھر بنانے میں. لوگ ٹوٹ جاتے ہیں ایک گھر بنانے میں. تم ترس نہیں کھاتے بستیاں جلانے میں. واہ. لوگ ٹوٹ جاتے ہیں ایک گھر بنانے میں, تم ترس نہیں کھاتے بستیاں جلانے میں. بہت بہت شکریہ. ایک فرض ادا ہو گیا. اگر آپ اجازت دیں تو میں ایک خالص رومانی غزل سنا کے جاؤں. عنایت ڈاکٹر صاحب عطا. آگ لہرا کے چلی ہے اسے آنچل کر دو. آگ لہرا کے چلی ہے اسے آنچل کر دو. تم مجھے رات کا جلتا ہوا جنگل کر دو. تم مجھے رات کا جلتا ہوا جنگل کر دو. بچوں کو بتاتا ہوں کہ غزل کے دو جو لائنیں ہیں ان دو لائنیں نہیں کہتے, مصرے کہتے ہیں. اب شعر سنیے کہ تم مجھے رات کا جلتا ہوا جنگل کر دو. چاند سا مصرا اکیلا ہے میرے کاغذ پر. چاند سا, مجھے سب کی آواز چاہیے. چاند سا مصرا اکیلا ہے میرے کاغذ پر. چھت پہ آ جاؤ میرا شعر مکمل کر دو. چاند سا مصرا اکیلا ہے میرے کاغذ پر. چھت پہ آ جاؤ میرا شعر مکمل کر دو. میں تمہیں دل کی سیاست کا ہنر دیتا ہوں. ارے واہ واہ واہ. اب اسے دھوپ بنا دو مجھے بادل کر دو. میں تمہیں دل کی سیاست کا ہنر دیتا ہوں. اب اسے دھوپ بنا دو مجھے بادل کر دو. ہار تو میں آپ کی آواز سے پہنوں گا, ضرور پہنوں گا. جب تک نہیں پہنوں گا خدا کی قسم نہیں جاؤں گا. تم مجھے رات کا جلتا ہوا جنگل کر دو. شعر پڑھتا ہوں کہ اپنے آنگن کی اداسی سے ذرا بات کرو. نیم کے سوکھے ہوئے پیڑ کو سندل کر دو. اور تم مجھے چھوڑ کے جاؤ گے تو مر جاؤں گا. یوں کرو جانے سے پہلے مجھے پاگل کر. ارے واہ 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 واہ. تم مجھے چھوڑ کے واہ واہ ڈاکٹر صاحب زندہ باد. یوں کرو جانے سے پہلے مجھے پاگل کر دو. اور رات آنکھوں میں ڈھلی پلکوں پہ جگنو آئے. دیکھو دوست, اے بھیا بیٹھ جاؤ, منو بیٹھ جاؤ. رات آنکھوں میں ڈھلی, بس 2 منٹ دیکھیے گا, اسی طرح سے مشاعرہ ختم کیجیے گا. آپ کو خدا کی قسم. لیکن شعر برا ہو, قسم اس کی دے رہا ہوں کہ شعر برا ہو تو داد نہ دیجیے گا. کہ رات آنکھوں میں ڈھلی پلکوں پہ جگنو آئے. ہم ہواؤں کی طرح جا کے اسے چھو آئے. ہم ہواؤں کی طرح جا کے اسے چھو آئے. بس گئی ہے میرے احساس میں یہ کیسی مہک. بس گئی ہے میرے احساس میں یہ کیسی مہک. کوئی خوشبو میں لگاؤں تیری خوشبو آئے. بس گئی ہے میرے احساس میں یہ کیسی مہک. کوئی خوشبو میں لگاؤں تیری خوشبو آئے. اس نے چھو کر
मुझे पत्थर से फिर इंसान किया। क्या करने। मुद्दतों बाद मेरी आंखों में आंसू आए और अरे उसकी वाह। आंखें मुझे मीरा का भजन लगती हैं। एक या दो शेर उसकी एक आखिरी जो सुनाना, उसी के लिए इतनी फजा बनाई है। उसकी आंखें मुझे मीरा का भजन लगती हैं, पलकें झपकाए तो लोबान की खुशबू आए। और देखिए शेर, इस पे नवाज दीजिएगा ताकि लगे कि मुशायरा बहुत अच्छा हुआ, लेकिन शेर अच्छा हो कि मेरा आईना भी अब मेरी तरह पागल है। वाह। मेरा आईना भी अब मेरी तरह पागल है। आईना देखने जाऊं तो नजर तू आए। अरे वाह वाह वाह, बहुत अच्छे। अशफाक मेमन साहब,